ज़ियाउल एडकर साहब ये बताइएगा कि जैसे ये खबर सामने आई कि मोदी और उसकी बी टीम से इमरान खान को शदीद खतरा है, इमरान खान को फौरी तौर पे जेल अडियाला से कहीं महफूज मुंतकिल मकाम पे किया जाए। और उसके बाद हमने देखा कि एकदम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 111 ब्रिगेड मैदान अमल में आई और मुतालबा करना शुरू कर दिया। और ऐसा लगा कि जैसे बहुत बड़ा प्लान जो है वो पाश पाश हो गया और इमरान खान को महफूज मकाम पे जो है मुंतकिल करने की खबरें चल चुकी थी। ये बताइएगा कि इस खबर के बाद क्या हुआ, अचानक जंगी रुक गई? देखें, ये क्रेडिट भी आपको जाता है, ये खबर भी आपने ब्रेक की थी और आपकी इस खबर का नोटिस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी लिया था। लेकिन एक चीज़ देखें कि अडियाला जेल किसके अंडर है? पंजाब हुकूमत के अंडर है। पंजाब हुकूमत किसके पास है? मरियम नवाज के पास है। हम यही तो बार बार बताने की कोशिश कर रहे हैं अवाम पाकिस्तान को भी, इदारों को भी, कि ये नून लीग का जो ख़ानदान है, शरीफ ख़ानदान, इससे आप कोई अच्छाई की तवक्को ना रखें। ये पाकिस्तान के मुखलिस नहीं हो सकते। आप देखें कि तारीख़ का सबसे बड़ा ब्लंडर करने जा रहे थे पंजाब हुकूमत, मरियम नवाज़ और नवाज़ शरीफ और शहबाज शरीफ, ये सारी काबीना मिल के। वो तारीख़ का सबसे बड़ा ब्लंडर क्या था? एक चीज़ आप जहन में रखें कि जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे, मारने वाले से बचाने वाला बड़ा होता है। आप देखें कि जितनी भी जिसकी भी हयात लिखी है ना, तो मौत वो है। आप एक चीज़ देखें कि एक प्लान अल्लाह बनाता है, एक प्लान इंसान बनाता है। हमेशा प्लान वही कामयाब होता है जो मेरे अल्लाह ने बनाया होता है। इंसान के तमाम प्लान फेल हो जाते हैं। आप देखें कि आज अल्लाह पाक की मेहरबानी से, अल्लाह पाक के करम से अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान भी महफूज है, इमरान खान साहब भी महफूज हैं। और हम सबसे पहले और सबसे इम्पोर्टेंट जो डिमांड कर रहे हैं आज की मौजूदा जो सो कॉल्ड फॉर्म 47 वाली हुकूमत है उससे, कि फौरी तौर पे इमरान खान को रिहा करें। उनको ऐसे अपना देकर सर आप उसकी बात करें। देखें, यही बात तो मैं आपको बता रहा हूँ कि हमेशा से हम ऐसे ही अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का सर फखर से बुलंद कर रहे हैं। जी। आप देखें, आपको थोड़ा सा पीछे ले जाऊंगा, 2019 में देख लें। एयर चीफ आपका मुजाहिद खान, वो कहता है कि मैंने अपनी ज़िंदगी में ऐसा दिलेर लीडर नहीं देखा। जिस तरह इमरान खान को बताया गया कि इंडिया हमला करने लगा है तो इमरान खान के मुंह से निकला फायर। तो इस तरह का होता है जज्बा पाकिस्तान के लोगों में, ये दुनिया को बताया गया है। बेसिकली आप देखें कि आज पाकिस्तान के जवानों की, पाकिस्तान की फोर्सेस की, पाकिस्तान के लोगों की जो मैं समझता हूँ कि जो कुव्वत है वो नज़र आई है लोगों को कि हाँ वाकई ये सब कुछ कर सकते हैं। आप देखें कि इसका आपके सवाल का जवाब है कि फ्रांस इंडिया को कह रहा है कि काश आपके पास पाकिस्तानी पायलट होते। हजूर, सिर्फ चीज़ें या ये मटीरियल या मवाद या जहाज़ ये मैटर नहीं करते, ये जज्बा मैटर करता है, ये जज्बा शहादत है। हम लोग वो हैं जो अपने सीनों पे बम बांध के टैंकों के नीचे आने को तरजीह देते होते हैं। आपको पता है, आप 65 की जंग देख लें, आप बाकी माहौल देख लें, आप कारगिल के हवाले से देख लें। हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह हर स्टेज पे फाते रहे हैं और इंशाअल्लाह आगे भी हमेशा फतह हमारा मुकद्दर बनेगी। ज़ियाउल एडकर साहब, जैसे ही खबर सामने आई कि ये जो मोदी, अलीमा खान ने कहा मोदी और उसकी बी टीम से जो है वो इमरान खान को शदीद खतरा है। ज़ियाउल एडकर साहब ये बताइएगा कि जैसे ये खबर सामने आई कि मोदी और उसकी बी टीम से इमरान खान को शदीद खतरा है, इमरान खान को फौरी तौर पे जेल अडियाला से कहीं महफूज मुंतकिल मकाम पे किया जाए। और उसके बाद हमने देखा कि एकदम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 111 ब्रिगेड मैदान अमल में आई और मुतालबा करना शुरू कर दिया। और ऐसा लगा कि जैसे बहुत बड़ा प्लान जो है वो पाश पाश हो गया और इमरान खान को महफूज मकाम पे जो है मुंतकिल करने की खबरें चल चुकी थी। ये बताइएगा कि इस खबर के बाद क्या हुआ, अचानक जंगी रुक गई? देखें, ये क्रेडिट भी आपको जाता है, ये खबर भी आपने ब्रेक की थी और आपकी इस खबर का नोटिस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी लिया था। लेकिन एक चीज़ देखें कि अडियाला जेल किसके अंडर है? पंजाब हुकूमत के अंडर है। पंजाब हुकूमत किसके पास है? मरियम नवाज़ के पास है।
ہم یہی تو بار بار بتانے کی کوشش کر رہے ہیں عوام پاکستان کو بھی، اداروں کو بھی، کہ یہ نون لیگ کا جو خاندان ہے، شریف خاندان، اس سے آپ کوئی اچھائی کی توقع نہ رکھیں. یہ پاکستان کے مخلص نہیں ہو سکتے. آپ دیکھیں کہ تاریخ کا سب سے بڑا بلنڈر کرنے جا رہے تھے پنجاب حکومت، مریم نواز اور نواز شریف اور شہباز شریف، یہ ساری کابینہ مل کے. وہ تاریخ کا سب سے بڑا بلنڈر کیا تھا؟ ایک چیز آپ ذہن میں رکھیں کہ جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے، مارنے والے سے بچانے والا بڑا ہوتا ہے. آپ دیکھیں کہ جس کی بھی حیات لکھی ہے نا، تو موت وہ ہے. مجھے لائف لگا. آپ ایک چیز دیکھیں کہ ایک پلان اللہ بناتا ہے، ایک پلان انسان بناتا ہے. ہمیشہ پلان وہی کامیاب ہوتا ہے جو میرے اللہ نے بنایا ہوتا ہے. انسان کے تمام پلان فیل ہو جاتے ہیں. آپ دیکھیں کہ آج اللہ پاک کی مہربانی سے، اللہ پاک کے کرم سے الحمدللہ پاکستان بھی محفوظ ہے، عمران خان صاحب بھی محفوظ ہیں. اور ہم سب سے پہلے اور سب سے امپورٹنٹ جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں آج کی موجودہ جو سو کالڈ فارم 47 والی حکومت ہے، اس سے کہ فوری طور پہ عمران خان کو رہا کریں، تاکہ وہ عمران خان صاحب آ کے ملک کے جو حالات ہیں، جو معاملات ہیں، جو انٹرنیشنل لیول پہ پاکستان کا فیس دکھانا ہے، وہ آ کے سنبھالیں اور اس چیز کو لوگوں کو دکھائیں کہ حقیقی لیڈر کیا ہوتا ہے. ان سے تو آپ نے آزما کے ان کو دیکھ لیا کہ حالات جنگ میں بھی یہ پاکستان کے نہیں ہیں، یہ عوام کے نہیں ہیں، یہ آپ کے خیر خواہ نہیں ہیں. وہی ایک ہی تو خیر خواہ ہے، ایک ہی تو لیڈر ہے، ایک ہی تو رہنما ہے، جس کا نام ہے عمران احمد خان نیازی. اس کو واپس لائیں اور دیکھیں کہ دشمن آپ کو میلی آنکھ سے دیکھنے کی جرات کرتا ہے. وہ ایک دفعہ 2019 میں بھی کوشش کی تھی، کس طرح ریٹیلیٹ کیا تھا. آج اگر عمران خان ملک کا حکمران ہوتا تو آپ کو حقیقت میں نظر آ جاتا کہ واقعی یہ اتنی جرات، اتنی حماقت بھی نہ کرتا جتنی انڈیا نے کی ہے. آپ کو چاہیے ہوتا ہے دلیر لیڈر، آپ کو چاہیے ہوتی ہے انسپائریشن، آپ کو چاہیے ہوتا ہے کمانڈ کرنے والا بندہ، آپ کو چاہیے ہوتا ہے ایسا بہادر انسان جو ملک کی کمانڈ سنبھال سکے. ملک کی کمانڈ سنبھالنے کے یہ موجودہ حکمران لائق نہیں ہیں. یہ موجودہ حکمران اس حد تک اپنے آپ کو ایکسپوز کر چکے ہیں کہ اب دنیا بھر سے لوگ جتنے بھی پاکستانی ہیں وہ ان پہ لانتیں بھیج رہے ہیں کہ اتنے دن ملک میں جنگ کی صورتحال رہی، ملک پہ جنگ مسلط کر رہا تھا انڈیا، اور آپ لوگ خاموش رہے. آپ سے کسی بھی قسم کا کوئی سٹیٹمنٹ نہ دیا جا سکا، آپ اپنی زبان سے ایک مودی کا نام نہ لے سکے. آخر میں ضیاء الرحمن صاحب یہ بتائیے گا، افواج پاکستان اور سارے چیف جنہوں نے بہادری کا مظاہرہ کیا، کیا ان کو ٹریبیوٹ پیش کریں گے؟ دیکھیں، پوری قوم کسی بھی ملک میں جب جنگ ہوتی ہے تو اس جنگ میں ہمیشہ جو بارڈر پہ لڑنے والے جوان ہوتے ہیں ان کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے. آپ نے دیکھ لیا اکاڑا میں، لاہور میں، یا باقی جو ہمارے بارڈرز ایریاز ہیں، وہاں پہ لوگ جا کے سول کپڑوں میں اپنے گھر بار کو چھوڑ کے، اپنے بیوی بچوں کو چھوڑ کے، جوانوں کے ساتھ بارڈر میں خود سے بھی بندوقیں مار رہے تھے جو ڈرونز آ رہے تھے، خود سے بھی AK-47 جیسی کلاشنیں اٹھا کے مار رہے تھے. آپ نے دیکھا کہ یہ جذبہ ہوتا ہے لوگوں میں. آپ ایک چیز ذہن میں رکھیں، بارڈر پہ لڑنے والا ہر فوجی ہمارے ماتھے کا فخر ہے. آپ کو یاد ہوگا عمران خان نے کہا تھا یہ ادارے بھی میرے ہیں، یہ فوج بھی میری ہے، یہ پاکستان بھی میرا ہے، اور انشاءاللہ حکمرانی بھی عمران خان ہی کرے گا. آخر میں ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، جو انڈین ڈرونز آئے تھے، لاہور کے ایک شہری نے انڈین ڈرون کو، 2 بندے آئے، ایک نے ٹینکی پہ رکھا، پچھلے نے دوسرا حصہ اٹھا کر بھاگ گئے ہیں. ابھی تک پولیس ان کو تلاش کر رہی ہے، اور میسج دیا DSP صاحب نے کہ کائنڈلی مہربانی کرے، شہریوں سے التماس ہے کہ انڈین ڈرون واپس کرے، ہم نے اس کو فرانزک کروانا ہے. تو یہ قوم ہے جس سے مودی جنگ چھیڑ بیٹھا تھا. مودی سے بڑا بے وقوف اور جاہل اس دنیا میں کوئی ہوگا جو 1 to 5 پہ آپ کے ڈرونز اٹھا کے بھاگ جاتے ہیں تو وہ آپ کو جنگ جیتنے دیتے. وہ تو آپ کی نسلیں تباہ کر دے گی. پاکستانی قوم ایسی قوم ہے. خدا را آپ کو سوچنا چاہیے آپ کس ملک سے اور کس عوام سے اور کن لوگوں سے جنگ کر رہے ہیں. تھینک یو.